हमने हुरूफुल हिजा अल्फाबेट पढ़े थे अरेबिक के, और उनको पढ़ने का तरीका भी सीखा था कि उसको कैसे पढ़ते हैं और उसमें क्या फर्क है दीगर जो हम जुबानें पढ़ते हैं उनमें, और जो अरबी के अल्फाबेट्स हैं उसमें डिफरेंस क्या होता है, वो हमने वहां पे पढ़ लिया था। आज उससे अगली बात हम करने लगे हैं, और वो ये है कि जब हम अरबी जुबान की बात करते हैं और अरबी की बात करते हैं, तो उसमें जो सबसे पहली बात समझने की है हुरूफ तहज्जी या हुरूफुल हिजा या अल्फाबेट के बाद, वो ये है कि कलिमा क्या होता है। कलिमा जिसकी जमा कलेमात है। तो जब अरबी जुबान या अरबी ग्रामर की बात करें तो ये बात याद रखने की है, जो एक बामानी कलिमा होता है या बामानी लफ्ज होता है, उसको अरबी जुबान में कलमा कहा जाता है। बामानी लफ्ज जो है वो कलमा, जिसको हम वर्ड कहते हैं या लफ्ज कहते हैं, तो ये जो वर्ड या लफ्ज है उसके लिए अरबी जुबान में कलेमा या एक और लफ्ज भी इस्तेमाल होता है मुफरद, मुफरदात जिसकी जमा है। तो हर बामानी जो लफ्ज होता है अरबी में उसके को कलेमा कहा जाता है। कलेमा जिसकी जमा कलिमात है। तो कलेमा जो है, जो बामानी लफ्ज है अरबी में, उसकी तीन किस्मों को आपको पता होना चाहिए। उसकी तीन किस्में हैं, इसम, फेल और हरफ। इसम को आप जानते हैं, नाउन को कहते हैं, हम इसको नाउन को कहते हैं, फेल को वर्ब कहते हैं अंग्रेजी में। इसी तरह तीसरी चीज हरफ है। ये इसम, फेल और हरफ जितने भी अरबी के बामानी कलेमात हैं, वो सारे के सारे या इसम होंगे या फेल होंगे या हरफ होंगे। दूसरे लफ्जों में आप यूं समझें कि अरबी जुबान के जितने अल्फाज हैं वो या इसम होंगे या फेल होंगे या हरफ होंगे। तो इसको हम आगे बढ़ाते हुए इसको यूं समझते हैं कि जो किसी भी चीज, जगह, शख्स या किसी काम का नाम हो वो इसम होता है। मिसाल के तौर पर किताबुन, किताबुन किताब, मस्जिदुन मस्जिद, हामिदुन हामिद, रुकूबुन सवार होना। तो जो भी किसी चीज का नाम है, रुकूबुन, हालांकि रुकूब जो है वो उसमें हमें नजर आता है कोई काम हो रहा है, लेकिन ये काम का नाम जो है वो इसम होगा। तो पहली चीज जो हमने पढ़ी कि जो हर बामानी लफ्ज है वो कलिमा होता है, और कलमे की तीन किस्में हैं, इसम, फेल और हरफ। इसम जो किसी जगह, चीज या शख्स का या किसी काम का नाम हो उसे इसम कहा जाता है। जैसे कुछ मिसालें इस स्लाइड के ऊपर दी गई हैं, बेशुमार मिसालें हम आगे भी पढ़ेंगे। किताब, मस्जिद, हामिद, रुकूब वगैरह वगैरह वगैरह, तो ये इसम है, नाउन जिसे हम इंग्लिश में कह देते हैं। तो दूसरी चीज जो है वो फेल है। फेल, फेल होता है जिससे किसी काम के होने का पता चले। जिस वो लफ्ज जिससे किसी काम के होने का पता चल जाए, और उसमें फेल में लाजमी तौर पर यह होगा कि कोई ना कोई जमाना पाया जाएगा। यानी जमाने से मुराद टेंस, जैसे पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस या फ्यूचर टेंस। तो कोई ऐसा लफ्ज जो हमें ये बताए कि इसमें किसी काम का होना पाया जा रहा है, और वो होना या माजी में है या हाल में है या मुस्तकबिल में है, तो वो लफ्ज फेल होगा। जैसे मिसाल यहां दी गई है, जहाबा, जहाबा वो गया, और जहाबा के साथ हम एक लफ्ज लिख लेते हैं काताबा। काताबा क्या है? उसने लिखा।
ज़हाबा वो गया, फ़अला उसने किया, आमिला उसने काम किया, नजलिसु नजलिसु हम बैठते हैं। तो ज़हाबा और नजलिसु में फर्क आपको क्या महसूस हो रहा है कि ज़हाबा माजी में किया गया काम है और नजलिसु वो काम है जिसका ताल्लुक प्रेजेंट टेंस के साथ है, हाल के साथ है। तो माजी और हाल। और तीसरा लफ्ज यहाँ लिखा हुआ है, मिसाल के तौर पर मैं कहता हूं उक्तुबू तुम लिखो, उक्तुलू तुम कत्ल करो, इफ़अलू तुम ये काम करो। तो करना भी जो है वो हाल ही में होता है। वो जमाना हाल में किसी को कोई काम करने का कहता है तो ये भी फेल होता है। फेल अमर इसको कहते हैं। किसी काम से मना करना फेल नहीं इसको कहते हैं। तो अभी तक जो चीज पड़ी है ये बार बार दोहराई जा रही है ताकि जहन नशीन कर ली जाए। हर बामानी लफ्ज कलिमा कहलाता है और कलमे की तीन किस्में होती हैं, इसम, फेल और हरफ। इसम वो जो किसी जगह, चीज, शख्स या काम का नाम हो, और फेल वो जिससे किसी काम के होने का पता चले और लाजमी तौर पर उसमें कोई जमाना पाया जाएगा, माजी, हाल या मुस्तकबिल। इसी तरह तीसरी चीज है जिसको हरफ कहते हैं। हरफ जो है वो खुद अपने मानी नहीं देगा बल्कि वो इसम या फेल से मिलकर मानी देगा। वो इसम या फेल से मिलकर मानी देगा। तो जैसे हमने कहा लैलो नहार, तो लैल और नहार के दरमियान में जो वाव है ये हरफ है। बाज अब देखते हैं बिस्मिल्लाह के शुरू में बा है तो ये भी हरफ है। इसी तरह हरफ की बहुत सारी और मिसालें आएंगी, जैसे अला है, इला है, मिन है, अन है। ये बहुत सारे हुरूफ हैं। अपने वक्त पर जब हम इसकी तफसील में जाएंगे तो वहां पर हमने इसकी तफसील पढ़नी है। तो अब हमने पढ़ा कि हर बामानी लफ्ज कलिमा कहलाता है। कलमे की तीन इकसाम, इसम, फेल और हर्फ। इसका कलमे का दूसरा नाम मुफरद भी है। और इसमें जो तीन किस्में हमने पढ़ ली, इसम, फेल और हर्फ। यहां तक अगर बात आप फॉलो कर रहे हैं तो हम इसको समझने के लिए इसी बात को एक और चीज की मिसाल देते हैं ताकि बात अच्छी तरह समझी जा सके। और वो ये है कि अब आपके सामने एक चार्ट आ रहा है। ये चार्ट पे गौर करें, जरा गौर करें। आपके सामने एक चार्ट मैंने शेयर किया है। ये देखें स्लाइड, अगर आप लोगों को नजर आ रही है तो इस स्लाइड को जरा गौर से देखिएगा। इसमें कुछ अल्फाज दिए हुए हैं। ये अल्फाज आपने पल्ले बांध लेने हैं, गौर से पढ़ने हैं आगे हमारे असबाक में। क्योंकि किसी भी जुबान को जब आप सीखना चाहते हैं तो उसकी एक बुनियादी रिक्वायरमेंट ये होती है कि उसकी वोकेबलरी आपको आनी चाहिए। वोकेबलरी के साथ ही आप किसी जुबान को अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं। वोकेबलरी अगर आपको पता नहीं है तो वोकेबलरी के बाद किसी जुबान का सीखना बेमानी होता है। तो ये कुछ अल्फाज लिखे हुए हैं। इन अल्फाज को जरा पढ़ने की कोशिश करते हैं और सीखते हैं कि ये मश्क नंबर 1 है। और जेल के अल्फाज में से इसम, फेल और हरफ अलग अलग बयान करें। तो जैसे पहला लफ्ज है रअसुन। रअसुन इसका मानी है सर। जुलूसुन इसका मानी है बैठना। और फी का मानी है में। और अला है पर। तिलमीजुन शागिर्द। इमामतुन पगड़ी। जरीदतुन अखबार। कलनसुवतुन टोपी। नजारा उसने देखा। नलबिसु हम पहनते हैं। उसनुन टहनी। मतरुन, मतरुन का मतलब है बारिश। और ज़हबतु, ज़हबतु का मतलब है मैं गई। और ला तफरह तुम खुश ना हो। खरजता तो निकला। सअलबुन लूमड़। सारा का उसने चुराया, या चुराया खाली मानी लिखा हुआ है, ये भी दुरुस्त है। मिरसमुन पेंसिल। असदुन शेर।
दुब्बुन रीच, कुर्रासतुन कॉपी, और रिजलुन पाँव। अच्छा, ये कुछ अल्फाज हैं। तो अगर आप लोग जो यहाँ पार्टिसिपेंट माशाल्लाह मौजूद हैं, इनमें से जिनके लिए आसानी हो तो डायरेक्ट पार्टिसिपेशन के साथ क्लास हो सकती है, वरना मैं महसूस कर रहा हूँ लोग ये चाहते हैं कि मैसेजिंग वगैरह पर फैमिली के साथ बैठे हैं। ये पीछे से शोर की आवाज है। तो चलिए कोई बात नहीं, इसको भी मैनेज किया जा सकता है। लेकिन अगर आप में से कोई शरीक हो सकता है, गुफ्तगू कर सकता है, सवाल जवाब, तो जरा मैसेज में बता दें ताकि फिर मैं उनका माइक ऑन कर दूंगा। रासुन, रासुन जो है वो सर है, सर का नाम है इसलिए ये इसम है। जुलूसुन बैठना, गो बेजहर इसमें किसी काम के करने की बात हो रही है लेकिन जमाना नहीं है, तो बैठने का नाम है इसलिए ये भी इसम है, ये फेल नहीं है। फी में यानी कि इन के मानों में ये हरफ है, और आला पर ये भी हरफ है। तिलमीजुन शागिर्द ये इसम है। इमामतुन पगड़ी, इमामतुन पगड़ी। जी जजाकल्ला जी। मैं इसको आपके लिए ऑन करता हूं और आपको ये कहता हूं कि आप शामिल हो जाएं। जजाकल्ला। तो ये जरा देखिएगा गौर से, आप अपना माइक ऑन ऑन कर सकती हैं, आपको मैंने इनवाइट किया है। तो ये जरा गौर कीजिएगा, इमामतुन पगड़ी ये इसम है। जरीदतुन अखबार के मानों में है, ये भी इसम है। कलन सुवतुन टोपी, ये भी इसम है। अच्छा, अगर आप लोग ये जो हमने ओ मामा आपने माइक ऑन किया है, अगर मैं आपसे पूछूं कि जी सर। नाजारा, नाजारा क्या चीज है, इसम है या फेल है या हरफ है? सर ये फेल है। कैसे पता चला आपको? देखना जैसे, तो एक काम हुआ ना। जी जज़ाकल्लाह, वेरी गुड। काम हुआ, लेकिन कौन से जमाने में हुआ ये काम? ये माजी है। माजी है। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छा किया आपने पार्टिसिपेशन की। जजाकल्ला। नाजारा उसने देखा, तो अगर इसकी जगह होता नाजारुन देखना, तो वो भी फेल होता या इसम होता या हरफ होता? फेल होता, लेकिन हाल में नाजारुन, होता। नाजारुन, नाजारुन देखना। देखना तो जी। नाजरुन देखने के अंदर कोई जमाना मौजूद नहीं है, इसलिए वो फेल ना होता, वो होता या वो है नाजरुन इसम है। अच्छा नाजरुन देखने को का नाम है ना, देखना, उसमें कोई अच्छा जमाना अच्छा। मौजूद नहीं है। जमाने की मौजूदगी फेल के लिए जरूरी होगी। जैसे नाजरा उसने देखा, आपने दुरुस्त बताया। नल बीसू, या लफ्ज नल बासु, हम पहनते हैं, ये कौन से जमाने का काम है? अ, अ, नल, नल हाल है बस, ये। नल बसु हम पहनते हैं, ये जमाना हाल की बात है। तो जी इसलिए ये भी क्या हुआ, फिर फेल हो गया। जी। जजाकल्ला जी। मैं साहब आपका ना भी मैसेज आया, मैंने देख लिया, आपने दुरुस्त फरमाया। गुस्नुन टहनी ये इसम है, और मतरुन बारिश ये भी इसम है। अच्छा जी, ये बताइए, आ, यहाँ जो लफ्ज हमने पढ़े हैं इसमें से एक आखिरी लफ्ज है रिजलुन। रिजलुन किसे कहते हैं? रिजलुन पाँव के मानों में है, तो ये क्या है, इसम है या फेल है या हरफ है? कोई बताएगा? मैसेज में भी बता सकते हैं, और अगर किसी का ये मूड हो कि मैं बात करके बताना चाहती हूँ या चाहता हूँ, तो उसको माइक ऑन करने की इजाजत मिल जाएगी। जी शाबाश। जी बहुत अच्छा जी, दुरुस्त बताया जी, बिल्कुल दुरुस्त जवाब आया कि ये इसम है। शाबाश, इसम कहना है। गुड, गुड आंसर। जजाकल्ला, बहुत अच्छा जी। अच्छा जी, कुर्रासतुन कॉपी है। दुब्बुन रीछ, असदुन शेर, मिरसमुन पेंसिल को कहते हैं, जिसे हम ये बॉल पॉइंट कह देते हैं। सारा का चुराया, सालबुन लूमड़, खरजता, खरजता तू निकला, ये ज़ाहिर है फेल है, वो माजी की बात है। ला तफरा तू खुश ना हो, ये भी ये फेल है, तो किसी काम से मना किया जा रहा है। साहब तू मैं गई, तो ये भी क्या है, फेल है। तो ये सबक हमने आज का जो पढ़ा है, अगर आप लोग रेडी हो
تو ہمارے پاس ابھی ٹائم بھی ہے. ایک تو اس میں آپ نے مشق یہ کرنی ہے سورۃ الفاتحہ اور آخری جو چاروں کل ہیں، سورۃ الفاتحہ اور آخری چاروں کل، ان میں سے اسم، فعل اور حرف یہ آپ نے الگ الگ کرنے ہیں، اور جو آپ ایک صفحہ بنائیں وہ مجھے آپ نے واٹس ایپ کر دینا ہے، تاکہ میں آپ کے ذوق کا بھی اندازہ لگا لوں گا، اور دوسرا اندازہ یہ لگ جائے گا کہ آپ کو پہچان ہو رہی ہے. اسم، فعل اور حرف کی پہچان بنیادی ہے طور پر اگلے سارے اسباق کے لیے ضروری ہے. تو اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ اگلی کلاس جب ہوگی ہماری منڈے کو، تو منڈے سے پہلے یعنی سنڈے شام تک آپ نے اس پریکٹس کو کرنا ہے. آرام سے، آپ کے پاس ٹائم ہے، لیکن یہ پریکٹس آپ نے کرنی ضرور ہے، تاکہ آپ آرام سے کسی وقت اس کا ٹائم نکالیں، سورۃ الفاتحہ کو کھولیں اور آخری جو چاروں کل ہیں ان میں سے جو آپ کو ابھی تک سمجھ آیا ہے کہ یہ اسم ہے اس کو الگ کر لیں، فعل کو الگ کر لیں اور حرف کو الگ کر کے ایک پیج کی اسائنمنٹ، اس کی تصویر اچھی سی جیسے سکین کرتے ہیں، وائٹ سی پڑھنے والی ہو، اوپر آپ کا نام لکھا ہوا ہو اور نیچے وہ آپ نے چاروں کل اور سورۃ الفاتحہ میں سے جو اسم، فعل اور حرف الگ الگ کر کے، تو انشاءاللہ آپ کو اس میں شروع سے ہی ابھی قرآن پاک کے ساتھ بھی ایک آشنائی ہو جائے گی. تو یہ بالکل ٹھیک ہے، میں دہراتا ہوں اس کو. جی بالکل ٹھیک ہے، بہت اچھا کیا آپ نے میسج کیا ہے. میں اس کو بتاتا ہوں، آپ کو تینوں چیزیں دوبارہ بتاتا ہوں. تو سب سے پہلے سمجھیں اس بات کو کہ ہم نے سبق کا آغاز کیا کہ کلمہ، ہر بامانی لفظ کلمہ ہوتا ہے، مفرد بھی کہتے ہیں اس کو. کلمے کی 3 قسمیں ہیں، یعنی کہ تمام کلمات عرب جو ہیں وہ 3 قسموں میں ہوں گے، اسم، فعل یا حرف ہوں گے. تو اسم جو ہے وہ ناؤن ہے، اور اسم کسی چیز، جگہ، ملک، شہر، شخصیت، کام کا نام ہوگا. تو جو کسی چیز یا جگہ، حتیٰ کہ کام وغیرہ کا بھی جو نام ہے اس کو اسم کہیں گے. مثال کے طور پر رأسن ہے، خالدن ہے، علی ہے، اور غصن ہے، وغیرہ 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 وغیرہ، بے شمار اسماء ہیں. اور سب سے پہلے یاد رکھیں کہ حضرت سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے پہلے اسم ہی، نام ہی سکھائے تھے. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا، یہ ان کو سکھائے تھے اللہ نے نام. اس کو آسمان کہتے ہیں، اس کو زمین کہتے ہیں، اس کو یہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں. وہ ہمیں وہ سارے اسماء اللہ رب العزت نے، علم کا منبع اصل تو اللہ رب العزت کی ذات ہے، تو یہ اس میں ہمیں سب سے پہلے اسماء ہی سکھائے گئے، نام ہی سکھائے گئے. تو میں نے بتایا ہے کہ یہ جو اسائنمنٹ ہے یہ اگلی کلاس سے پہلے یعنی اتوار والے دن شام تک آپ نے بنانی ہے، اور مجھے اس کی تصویر واٹس ایپ کر دینی. اوپر آپ کا نام لکھا ہونا چاہیے. سورۃ الفاتحہ اور آخری جو چاروں کل ہیں ان میں سے اسم، فعل اور حرف آپ نے الگ الگ کر کے ایک کاغذ پہ لکھنے ہیں، اور وہ مجھے آپ نے واٹس ایپ کر دینے ہیں، تاکہ آپ کے ذوق، شوق کا اور توجہ کا اندازہ ہو سکے. تو یہ ضرور آپ نے کام کرنا ہے. اور یہ ذرا دیکھیے، تو کہ دہرائی کے لیے کہا گیا اسم جو ہے وہ کسی جگہ، کسی شہر، کسی شخصیت، کسی کام کا جو نام ہے اس کو اسم کہتے ہیں. اور دوسری چیز ہے فعل. فعل کے اندر کسی کام کا ہونا اور زمانہ پایا جانا ضروری ہے. جیسے اس نے دیکھا، جیسے ہم پہنتے ہیں، ہم بیٹھتے ہیں، ہم کھڑے ہوتے ہیں، ہم لکھتے ہیں، ہم جاگتے ہیں، ہم سوتے ہیں. تو اس میں کوئی نہ کوئی زمانہ پایا جا رہا ہے، یا ماضی ہے، یا حال ہے، یا مستقبل ہے. تو ان زمانوں کی وجہ سے جو ہم کہیں گے یہ فعل ہے. اسم اور فعل میں بنیادی جو فرق ہمیں معلوم ہوگا وہ زمانہ معلوم ہوگا. جہاں کسی کام کا ہونا کسی زمانے کے تعین کے ساتھ پایا جائے گا وہ فعل ہوگا، اور جو کسی جگہ، چیز، شخصیت کا نام ہوگا وہ اسم ہوگا. تیسری چیز ہم نے پڑھی ہے وہ حرف ہے. اور حرف کیا ہے؟ جو خود اپنے معنی نہیں دے رہا لیکن مل کے دے رہا ہے. علل منبری، علل کتابی، اور فل بیتی، من المدرستی. یہ جو من ہے، فی ہے، علا ہے، بسم اللہ کا با ہے،
یا واو ہے، یہ سارے حروف ہیں، اور حروف اسم اور یا دو اسموں سے یا اسم اور فعل سے مل کر جملے کو تکمیل دیتے ہیں، مکمل کرتے ہیں، اور پھر معنی بھی دیتے ہیں۔ تو یہ اسم، فعل اور حرف کی بات ہو گئی، اور اس کی مثال کے طور پر یہ ایک کچھ وکیبلری کی شیٹ ہے، اس کو غور سے آپ نے پڑھنا ہے، اور میں پھر اگلی دفعہ آپ سے سوال کروں گا کہ کون سے آپ نے الفاظ کو یاد کیا ہے۔ یہ جو الفاظ ہیں ان سب کو اچھی طرح سمجھ لیں۔ بارش کا عربی میں کیا کہتے ہیں، جانے کو کیا کہتے ہیں، خوش ہونے کو کیا کہتے ہیں، یہ جتنے الفاظ ہیں یہ سارے آپ نے اچھی طرح اس کو دوہرا لینا ہے، یاد کر لینا ہے، تاکہ آپ کی ووکیبلری کی امپروومنٹ ہو۔ ووکیبلری امپروومنٹ ہوگی تو کسی زبان کو اچھی طرح آپ سمجھ سکیں گے۔ اچھا جی، اب اگر آپ، ویسے تو ہمارے پاس ٹائم ہے تو ہم ایک چھوٹا سا سبق اور پڑھ سکتے ہیں۔ کیا آپ تیار ہیں کہ ایک سبق ہم اور پڑھ لیں، یا آج اتنا ہی سبق کافی ہے؟ بتا دیجئے۔ پڑھ لیں اور ایک اور سبق پڑھ لیں ہم؟ میں آپ کے میسیجز کا انتظار کر رہا ہوں۔ اچھا جی، دو لوگوں نے کہا کہ پڑھ لیتے ہیں، باقی لوگ بھی اس کا مطلب ہے شوق رکھتے ہیں۔ شاباش، مجھے خوشی ہوئی آپ کے شوق کی۔ تو میں ایک سلائیڈ اور آن کر آپ کو دکھاتا ہوں، اس سلائیڈ کو بھی ایک نظر دیکھ دیتے ہیں۔ آپ اس کو دیکھ لیں کہ جب ہم نے کہا کہ اسم یہ ہے، فعل یہ ہے، اور حرف یہ ہے، تو بہت ہی ایک اہم سبق، ہم اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ آپ کا رسپانس بہت اچھا ہے، جزاکم اللہ خیرا، احسن الجزا۔ شوق ہونا چاہیے۔ اسم جس کو ہم نے ناؤن کہا، پھر آگے اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں۔ ویسے اس کی بہت ساری قسمیں ہیں، لیکن اس کی دو جو مشہور قسمیں ہیں ان کو ذرا سمجھ لیجئے۔ ایک کو معرفہ اور دوسرے کو نکرہ کہتے ہیں۔ معرفہ پراپر ناؤن ہوتا ہے، پراپر ناؤن، اور نکرہ کامن ناؤن ہوتا ہے۔ بالکل آسان بات ہے، پہلے سے ہمارے علم میں ہے، لیکن اس کو ذرا اس پرسپیکٹو میں پڑھیں گے تو آپ کو بہت اچھے طریقے سے بات سمجھ آئے گی۔ اس میں معرفہ اور اس میں نکرہ، اس میں معرفہ اور اس میں نکرہ جو ہیں وہ پراپر ناؤن اور کامن ناؤن۔ نکرہ جس سے کسی اسم کا عام ہونا سمجھا جائے، جو عام اسم، ہم نے اسم کو پہلے جو ہم نے پڑھا، ہم نے کہا کسی جگہ، کسی چیز، کسی کام کا جو نام ہے اس کو اسم کہتے ہیں۔ اب اسم میں نکرہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ کسی اسم کا عام ہونا، جیسے رجل۔ اب رجل کا مطلب ہے کوئی آدمی، وہ کون ہو سکتا ہے؟ وہ صادق بھی ہو سکتا ہے، وہ ماجد بھی ہو سکتا ہے، اس کا کوئی اور نام ہو سکتا ہے۔ وہ رجلن ہے، وہ کوئی عام آدمی ہے۔ تو رجلن جو ہے وہ اس میں نکرہ ہے، کامن ناؤن اس کو کہیں گے۔ ساعتن، ساعتن کوئی گھڑی یا ایک گھڑی، ماؤن کچھ پانی۔ تو یہ ذرا غور کیجئے گا کہ اسم دو طرح کا ہے، اس میں نکرہ اور اس میں معرفہ۔ اس میں نکرہ عام اسم، اور اس میں معرفہ خاص اسم۔ معرفہ کا مطلب ہے جس سے کسی اسم کا خاص ہونا سمجھا جائے، جیسے خالدن۔ اب خالد جو ہے وہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، خالد ایک خاص شخصیت کا نام ہے جس کا نام خالد ہے۔ الرجل، الرجل اور رجلن میں فرق یہ ہے کہ اس کے ساتھ الف لام لگا ہوا ہے، اور الف لام نکرہ کو معرفہ کر دیتا ہے، یعنی کامن ناؤن کو پراپر ناؤن بنا دیتا ہے۔ الساعۃ، اوپر ہم نے ساعتن پڑھا، کوئی یا ایک گھڑی، الساعۃ الف لام لگ گیا تو یہ نکرہ سے معرفہ بن گیا۔ اس کا مطلب ہے گھڑی، یعنی کہنے والا ساعتن کی بجائے جب الساعۃ کہے گا تو اس کے ذہن میں کوئی خاص گھڑی مراد ہے۔ عربی میں نکرہ پر تنوین، یعنی دو پیش، دو زیر یا دو زبر ہوتی ہے، اور اس کا ترجمہ، یہ بہت ہی اہم پوائنٹ ہے جو آپ نے غور سے سمجھنا ہے۔ جب نکرہ لفظ کے کا ترجمہ کرتے ہیں تو اس ترجمے میں کوئی یا ایک یا کچھ کا معنی شامل ہو جاتا ہے، جیسا کہ آپ نے اوپر کی مثالوں میں پڑھا۔ رجلن ایک آدمی یا کوئی آدمی، ساعتن کوئی یا ایک گھڑی، ماؤن کچھ پانی۔ ماؤن اس میں نکرہ کے طور پر اس کا معنی ہوگا کچھ پانی۔ اگر ہم کہیں الماء تو کچھ پانی نہیں کہیں گے بلکہ خالی کہیں گے پانی، اور الماء خاص پانی کہنے والے کے ذہن میں اس کا تصور موجود ہوگا۔
اب آپ ذرا یہ تنوین کا اپنے فرق سمجھ لیا، نکرہ پر تنوین ہوگی اور اسی نکرہ پر اگر الف لام داخل ہو جائے، جیسے الساعۃ والا اور الرجل والا الف لام ہے، تو وہ معرفہ بن جاتا ہے۔ اس صورت میں اس پر دو زیر یا دو پیش یا دو زبر کی بجائے ایک زبر یا ایک زیر رہ جاتی ہے، رجلن اور الرجلو۔ الف لام کی وجہ سے تنوین یعنی دو پیش اس کے اوپر تھی وہ ختم ہو گئی، یعنی کہ ایک لفظ پر الف لام اور دو پیش یعنی تنوین یا دو زیر یا دو زبر نہیں آ سکتے۔ یعنی کہ یہ لفظ کہیں نہیں دیکھیں گے عربی میں آپ کہ الرجل لکھا ہو یا الساعۃ لکھا ہو، یا ساعتن ہوگا یا الساعۃ ہوگا۔ تو نکرہ پر اگر الف لام داخل ہو جائے تو وہ معرفہ بن جاتا ہے، اس صورت میں اس پر دو کی بجائے ایک پیش یا ایک زبر رہ جاتی ہے یا زیر رہ جاتی ہے۔ اس کا ترجمہ بغیر ایک یا کوئی یا کچھ کے کیا جاتا ہے، جیسے السوق بازار، العین آنکھ، الولد لڑکا۔ اچھا یہ سبق کے بارے میں آپ نے پریشان نہیں ہونا، بیسیکلی ہم نے آج جو سبق پڑھا ہے وہ جو ہے وہ کلمات یعنی کلمے کا سبق پڑھا ہے، اس کی قسمیں پڑھی ہیں، اس کی تعریف پڑھی ہے، اور پھر ہم نے ووکیبلری میں اضافہ کیا ہے۔ اگلی دفعہ اسی جگہ سے ہم اسم کی قسموں سے شروع کریں گے اور اس کی پھر پریکٹس کریں گے۔